अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रोज़ाना की बुनियाद पर ख़ास अमाल आपके हवाले करती रहूँगी। ये ऐसे शर्तिया अमाल हैं, शर्तिया कलमात हैं। अकाबिरीन का कहना है जब कोई बंदा अल्लाह ताला से इन ख़ास अमाल के ज़रिए से मांगता है, अपने ख़ास मकसद के लिए इनको पढ़ता है, तो रब की ज़ात बैठे बैठे हर हाजत को पूरा कर देती है। मुँह से निकली हर बात पूरी हो जाती है और रब की ज़ात राज़ी हो जाती है। फरिश्ते आसमान से दौलत और रिज़्क़ के ख़ज़ाने लेकर आते हैं। अल्लाह ताला फ़रमाते हैं, है कोई रब की ज़ात से मांगने वाला, है कोई अपनी ख्वाहिशात को पूरा करवाने वाला। तो ये वजीफ़ा जो मैं आज बता रही हूँ, आपने बताए गए तरीके से पढ़ना है। चलते फिरते पढ़ लें आप, जैसे आपको मुनासिब लगता है। आप इसको सुबह नमाज या तहज्जुद के बाद पढ़ लें। किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं, किसी भी जगह पर पढ़ सकते हैं। बस आपने जब इसको पढ़ना है तो नीयत आपने बिल्कुल अपनी साफ़ रखनी है। और किसी के लिए अगर आपके दिल में कोई बुग़्ज़ है, कोई हसद है, कोई किसी के बारे में अगर आप बुरा सोचते हैं, तो आपने उन सारी सोचों को दिल से निकाल कर इस वजीफ़े को आपने तब पढ़ना है। अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगेंगे आप, रब की ज़ात वो आपके नसीब में लिख देगी। अल्लाह ताला के लोगों, रमज़ान का महीना हो या कोई भी महीना हो, हम जब अल्लाह से दिल से दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला उसको पूरा तो लाज़मी करते हैं। हर घड़ी कबूलियत की घड़ी होती है। मांगने वाले को बस मांगना आना चाहिए। अल्लाह ताला की ज़ात नवाज़ने वाली है। रब करीम फरमाता है कि जब कोई बंदा हाथ उठाकर मुझसे मांगता है और ख़ाली झोली लेकर उठता है तो मुझे शर्म आती है। यानी रब फरमा रहे हैं कि मैं शर्मिंदा होता हूँ जब कोई बंदा मेरे सामने हाथ फैलाकर मांगता है और मैं उसको खाली हाथ उठा देता हूँ। अल्लाह वालों, रब की ज़ात मांगने वाले को पसंद करती है। रब कहते हैं, मैं मांगने वाले की झोलियाँ भर देता हूँ, बस मुझसे मांगने का सलीका आना चाहिए। अपने रब से दिल खोल कर मांगें और जितनी आपको हस्ब तौफ़ीक हो सकता है कुरान मजीद की तिलावत किया करें। ज़िक्र व अस्कार की तौफ़ीक अल्लाह ताला आप लोगों को दे। जिस वक़्त भी आपका दिल चाहे, जिस वक़्त भी आप लोगों को टाइम मिले, बस बावज़ू आपने होना है और मेरे इस बताए हुए कलमे को जो मैं बता रही हूँ, मेरे बताए गए तरीके से आपने इसको पढ़ना है। पढ़ने में कोई कोताही नहीं करनी, जल्दबाज़ी नहीं करनी है। वीडियो को भी आपने मुकम्मल देखना है। ऐसे वज़ाइफ़ बार-बार नहीं देखने को मिलते। अल्लाह ताला ने हर वक़्त की कदर व कीमत रखी हुई है। तो जिस वक़्त आप ये वज़ीफ़ा पढ़ेंगे, आप इसकी कदर व कीमत को जानिएगा और कबूलियत की घड़ी समझकर पढ़िएगा। अल्लाह ताला हर नेकी का बदला जो है वो इंसान को उसकी सोच से भी ज़्यादा देते हैं। अल्लाह ताला 70 माओं से ज़्यादा हमसे प्यार करते हैं। हम जो इंसान इस वज़ीफ़े को अल्लाह ताला की मोहब्बत मांगने के लिए पढ़ेगा, अल्लाह ताला के क़ुर्ब के लिए पढ़ेगा, तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो गैब से झोलियाँ भर भर के नवाज़ेगी। आप में से कोई बेरोज़गार बैठा है, रोज़गार के लिए परेशान है, आप औलाद के लिए परेशान हैं, औलादा नरीना चाहते हैं या तंगदस्ती है एक घर में, तो आप क्यों ना ये वज़ीफ़े को पढ़ लें। मियाँ बीवी में मोहब्बत के लिए पढ़ लें, परेशानियों से, तंगदस्ती से निजात के लिए पढ़ लें, कारोबारी मसाइल के लिए पढ़ लें, आपका दुश्मन ताकतवर है उससे निजात के लिए पढ़ लें, घरेलू झगड़ों को ख़त्म करने के लिए पढ़ लें। आप के घर में नाचाकी है, मसले मसाइल हैं, तो आप इसको पढ़कर इसके पानी को अपने घर के चारों कोनों में छिड़क दें और इस वज़ीफ़े को पढ़कर चारों कोनों में घर के फूँकें। आपके घर के कोने-कोने से गुर्बत, तंगदस्ती जो है वो मिट जाएगी। अगर कोई नज़र बद, जादू, जिन्नात, हसद, जलन का शिकार है और बहुत ज़्यादा परेशान है, तो क्यों ना आप ये वज़ीफ़ा पढ़ लें। जैसे ही आप ये वज़ीफ़ा पढ़ेंगे इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में नूर छा जाएगा। रिज़्क़ के बंद दरवाज़े अल्लाह ताला खोल देगा, रिज़्क़ में वुसअतें अल्लाह ताला अता कर देंगे। ये वज़ीफ़ा जो है एक तोहफ़ा है, बख़्शिश का, आख़िरत को सँवारने का, रिज़्क़ और दौलत से झोलियाँ भरने का। अल्लाह ताला फ़रिश्तों की सूरत में जो है वो आपके लिए फ़रिश्तों की सूरत में अल्लाह ताला फ़ौज बना देते हैं कि मेरे इस बंदे ने ये वज़ीफ़ा पढ़ा है तो इसकी सारी परेशानियों को दूर कर दें। इस वज़ीफ़े में किसी किस्म की कोई रोक-टोक नहीं है, आप हर मकसद में कामयाबी के लिए पढ़ सकते हैं। एक तो इसकी पहले ही बहुत वसी फ़ज़ीलत है
پھر اگر آپ اس کو سجدے میں جا کر بھی پڑھیں گے تو سونے پر سہاگا ہے۔ آپ نے یہ پڑھنا ہے، رب کریم کا کلمہ ہے یہ، رب کریم کی صفات ہیں اس میں، اور جیسے جیسے آپ اس کو پڑھیں گے آپ کی زندگی سے انشاءاللہ سارے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ یا ذوالجلال والاکرام کا جملہ جب آئے گا تو آپ کی زندگی سے ہر پریشانی ختم ہو جائے گی۔ آپ پورا دن جتنا ہو سکے اس کلمے کو پڑھتے رہیے گا، آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کتنے بدلاؤ آ رہے ہیں، پریشانیاں ختم ہو رہی ہیں۔ آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، خاموشی سے پڑھنا ہے، توجہ بھی اپنی اس پڑھائی پر ہی رکھنی ہے۔ جتنی بھی دیر آپ اس کو پڑھیں گے جو حاجات دماغ میں آئیں وہ مانگ لیں، جو پریشانیاں دماغ میں ہوں گی آپ ان کو ذہن میں رکھیے گا، وہ ذہن میں رکھیے گا، وہ مانگ لیں۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ آج اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقے سے لازمی کر لیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو مکمل توجہ اور ایمانداری سے دیکھنا ہے، ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا اور آگے نہیں کرنا کہ اینڈ سے ہم وظیفہ سن لیں۔ اس طریقے سے جو وظیفے کے جو سٹیپ ہیں وہ جو باتیں ہیں وہ کچھ کہیں نہ کہیں سے سکپ ہو جاتی ہیں جو آپ کو سمجھ نہیں آتی۔ سب سے پہلے آپ نے 100 بار استغفار پڑھنا ہے، ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنے سارے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اپنی پریشانیوں کا ذکر اللہ تعالیٰ سے کرنا ہے، روضہ رسول کو، خانہ کعبہ کو اپنی آنکھوں کے سامنے تصور کر کے یہ سب دعائیں مانگنی ہیں اور اپنے گناہوں سے معافی مانگنی ہے۔ استغفار کی تسبیح پڑھتے ہوئے آپ نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے گھر کے سامنے موجود سمجھنا ہے اور اب اللہ سے اپنے سارے گناہوں کی رو رو کر معافی مانگنی ہے۔ آج تھوڑا سا وقت آپ اس ویڈیو کو دیں گے تو انشاءاللہ آپ کا قیمتی وقت ضائع نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں تقدیر شب برات میں لکھ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، لیکن ہمارے اچھے اعمال جو ہیں وہ اور ہماری جو لوگ ہمیں دعائیں دیتے ہیں اس سے ہماری تقدیر کے اللہ تعالیٰ بنتالے بھی کھول دیتے ہیں، یعنی ہماری زندگی میں کیے جانے والے اچھے اعمال سے ہمارے لکھا ہوا اگر کچھ برا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ بھی ٹال دیتے ہیں۔ تو آپ نے مثال کے طور پر اگر اپنے ماں باپ سے، بہن بھائیوں سے، گھر والوں سے حسن سلوک سے پیش آئے ہیں تو آپ کی نصیب میں اگر کچھ برا لکھا ہوگا تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کو ٹال دیں گے آپ کے اچھے اعمال کی وجہ سے۔ جو لوگ کہتے ہیں ہم سالوں سے پریشان ہیں، ہماری دعائیں پوری نہیں ہوتی ہیں، ہمارے مقصد پورے نہیں ہوتے ہیں، ہم مانگ مانگ کر تھک گئے ہیں، تو یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ نے بس یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا ہے۔ آپ کی چھوٹی سی غلطی اور کوتاہی سے وظیفہ ہاتھوں سے نکل سکتا ہے، آپ نے بس اس کو ویڈیو کو پورا سننا ہے اور جس ترتیب سے بتا رہی ہوں آپ نے اس کو ویسے ہی کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں پھر آپ اس کا رزلٹ بھی ویسا ہی پائیں گے۔ آپ نے اول آخر درود شریف پڑھ کر اس کلمے کو، تیسرا کلمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ آپ نے یہ کلمے کی ایک تسبیح پڑھنی ہے روزانہ جب تک کہ آپ کا مقصد پورا نہیں ہوتا، یعنی مقصد کے حصول تک آپ نے اس تسبیح کو جاری رکھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں نے ذوالجلال والاکرام کی جو بات کی تھی وہ بھی آپ نے 101 بار پڑھنی ہے تسبیح۔ سب سے پہلے یعنی کیا پڑھنا ہے آپ نے؟ ایک تسبیح استغفار کی، دوسری تیسرے کلمے کی، اور تیسری یا ذوالجلال والاکرام، یہ اللہ تعالیٰ کا جلالی نام ہے، اسم اعظم ہے۔ جب آپ ان تینوں کلمات کو، ان تینوں تسبیحوں کو میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو آپ کے مقصد کا حصول بھی ملے گا اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی بھی حاصل ہوگی، اور آپ کے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کو بھی سنواریں گے۔ میری ویڈیوز اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں تو ان کو سنتے رہیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، شکریہ۔